पाकिस्तान में जब भी मोटरवेज का जिक्र हो तो सिंध का जिक्र उसमें शामिल नहीं होता। विफाक की फंडिंग से पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में तो मोटरवेज तर्ज की विफाकी हुकूमत की सड़कें बनी हैं, लेकिन सिंध नज़रअंदाज है। ताहम सूबाई पीपल्स गवर्नमेंट ने सिंध में मोटरवे तर्ज का पहला एक्सप्रेस वे का पहला हिस्सा मुकम्मल किया है। हम इस वक्त मौजूद हैं मलीर एक्सप्रेसवे, जिसको अब शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के नाम से मौसूम किया गया है। मलीर एक्सप्रेसवे के इस 9.1 किलोमीटर का पहला फेज मुकम्मल हो गया है। कोरंगी कयूमाबाद से लेकर शाह फैसल तक 9.1 किलोमीटर का ये एक्सप्रेसवे इस वक्त कराची के शहरियों को एयरपोर्ट तक पहुंचने में आसान और कम वक्त में पहुंचाने का सबब बनेगा। मलीर एक्सप्रेसवे बुनियादी तौर पर 40 किलोमीटर का ये मंसूबा है, जो कि कोरंगी क्रॉसिंग से शुरू, कोरंगी कयूमाबाद से शुरू होकर सुपर हाईवे काठोड़ तक जाएगा, जहां मुख्तलिफ इंटरचेंजेस हैं। इस एक्सप्रेसवे की तामीर से न सिर्फ कराची में जो छोटी बड़ी सड़कों पर ट्रैफिक का दबाव होता है, माल बरदार गाड़ियों को रुकावटें होती हैं, इस शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो एक्सप्रेसवे की वजह से कराची में ट्रैफिक का दबाव कम होगा, जबकि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आने और जाने वाली माल बरदार गाड़ियों को भी इस एक्सप्रेसवे पर सफ़र करके बआसानी अंदरूनी मुल्क सामान की तरसील मुमकिन हो सकेगी। सिंध हुकूमत ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत इस मंसूबे को मुकम्मल किया है। सिंध में अगर बात की जाए विफाकी शाहराहों की, तो जामशोरो सहवन शाहराह जो विफाकी हुकूमत ने NHA ने बनानी है, वो गुज़िश्ता कई सालों से नामुकम्मल है। सक्खर हैदराबाद मोटरवे मंसूबा भी गुज़िश्ता 8 सालों से विफाकी हुकूमत के ऐलानात की हद तक महदूद है। कराची हैदराबाद मोटरवे की भी बात की जाए तो सियासतदान और मुख्तलिफ सियासी जमातें इस बात पर तनकीद करती हैं कि कराची हैदराबाद भी मोटरवे तर्ज का नहीं है। मुल्क के दीगर हिस्सों में मोटरवे मौजूद है, लेकिन सिंध इस वक्त नज़रअंदाज है। अब मोटरवे तर्ज का ये पहला मंसूबा मुकम्मल हुआ है। इस एक्सप्रेसवे पर छोटी गाड़ियों के लिए 100 रुपये और बड़ी गाड़ियों के लिए 200 रुपये टोल टैक्स मुकर्रर किया गया है। रक्षा और मोटरसाइकिल्स का शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो एक्सप्रेसवे पर दाखिला ममनू होगा। 12 जनवरी से इस एक्सप्रेसवे को आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी मलीर एक्सप्रेसवे का यानी शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो एक्सप्रेसवे का इफ्तिताह करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं आपको सारे दोस्तों को यहाँ पे खुशामदीद कहता हूँ। आज हम मलीर एक्सप्रेसवे के फ़ेज़ 2 की इफ्तिताह करने जा रहे हैं। 9.1 किलोमीटर जो कयूमाबाद से लेके शाह फैसल कॉलोनी तक एक आपको एक्सप्रेसवे की सूरत में एग्ज़िट मिलेगा। आपको पता है कि जैसे माजी में अभी रिसेंटली ही शराय फैसल पे इतनी ज़्यादा ब्लॉकेज थी कुछ सूरत हाल की वजह से, तो कराची के पास कोई रियल अल्टरनेटिव नहीं था। अब आपके पास जब शराय भुट्टो एक्सप्रेसवे आपके सामने आएगा तो आपको एक अल्टरनेट रूट कराची से एग्ज़िट के लिए मिलेगा, लेकिन ना सिर्फ नॉर्मल डोमेस्टिक ट्रैफिक के लिए, लेकिन इस रोड का फ़ायदा ये है कि ये कमर्शियल ट्रैफिक के लिए भी है। हमारे जो भी पोर्ट्स हैं पूरे मुल्क को पाकिस्तान से जो गुड्स इंपोर्ट होते हैं या एक्सपोर्ट होते हैं वो कराची के ही रोडों से, कराची शहर के बीच में से ही निकलते हैं। तो जब ये एक्सप्रेसवे आज इंशाल्लाह खैर से इनॉग्रेट हो जाएगा और जब अपने इख्तिताम तक पहुंचेगा काठोड़ तक, तो इसमें कमर्शियल ट्रैफिक के लिए बहुत ज़्यादा आसानी होगी कि वो सफ़र जो उनको शायद 2-2.5 घंटे लगते थे वो कुछ चंद मिनटों में वो यहाँ से कवर कर सकते हैं। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का ये प्रोजेक्ट है। काफ़ी सालों से कुछ एनवायरनमेंट, कुछ दूसरी ज़मीन की मसाइल की वजह से डिले होता रहा। बहुत सारे हमारे जो भी इंजीनियर्स हैं PPP यूनिट की तरफ से, फाइनेंस डिपार्टमेंट, लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा मेहनत गई है इस प्रोजेक्ट में, लेकिन मैं कहता हूँ सबसे ज़्यादा जो डिटर्मिनेशन हमारी पार्टी लीडरशिप की और हमारे चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब की तरफ से थी, भरपूर सपोर्ट, उसी की वजह से आज ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो सका है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप नोट को पायनियर कहा जाता है पूरे पाकिस्तान में। इसकी जो है रेटिंग अगर सूबे की बात की जाए तो सिंध की है। नेक्स्ट कोई ऐसे मंसूबे जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत गवर्नमेंट करने जा रही है? मैं आपको बताऊं, सिर्फ पाकिस्तान के अंदर रेटिंग नहीं, लेकिन ये इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने पूरे एशिया की एक रैंकिंग की थी, जिसमें सूबा सिंध का PPP यूनिट 6 नंबर पे आया था। और हमें बहुत सारे फिलीपींस के साथ, वियतनाम, इंडिया के कुछ स्टेट्स, उनके साथ कंपेयर किया गया तो हमारी परफॉर्मेंस उनसे बहुत बेहतर थी। लेकिन ये रैंकिंग बहुत पुरानी है, उसके बाद हम बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट कर चुके हैं।
ملیر ایکسپریس وے کا جب سٹارٹ ہوا، میں نے ابھی فیز 1 اور فیز 2 کا وہ تھوڑا کلیئر کر دوں کہ وہ بھی ایک پروجیکٹ ہے جو بہت زیادہ سہولت دے گا. یہاں پہ جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں اس کی لنکیج ہم نے کرنی ہے اپنے پورٹ کے ساتھ، ایسٹ وارف کے ساتھ. جو فیز 1 اصل جو بنے گا وہ پورا سن سیٹ بولیوارڈ کے اوپر سے کنیکٹ ہو کے اس روڈ کے ساتھ کنیکٹیوٹی دے گا. اس میں ظاہر ہے اتنے سارے ادارے ہیں، آپ سی بی سی بول دیں، کے ڈی اے بولیں، کے ایم سی، تو ساروں کی مختلف این او سیز تھیں. وہ این او سیز کا پروسیس تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 95% کمپلیٹ ہو گیا ہے. جو پاکستان کے بیسٹ کنسلٹنٹس ہیں اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد اس کا کم سے کم ہم سنگ بنیاد ڈال دیں تاکہ اس پہ بھی کام شروع ہو جائے. اس کے علاوہ ہیلتھ کیئر، ایجوکیشن، پانی، صاف پینے کے پانی کا ڈیسیلینیشن کا ایک پروجیکٹ ہمارا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں بہت جلد آپ دیکھیں گے اخبار میں آنے والا ہے. اس میں بھی ہم جو بھی پاکستان کے بیسٹ کنسلٹنٹس اور ڈیولپرز ہیں اور گلوبلی بھی ان کو بھی سیکھ کر رہے ہیں کہ چاہے سعودی کمپنیز ہوں جنہوں نے ہمیں اپروچ کیا ہے، فلپین سے کمپنیز ہیں جنہوں نے اپروچ کیا ہے. تو مختلف ایسے ممالک ہمارے پی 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 پروجیکٹس کو نہ صرف ایز این انویسٹمنٹ لیکن ایز اے گڈ لانگ ٹرم ریلیشن شپ وہ دیکھتے ہیں اور ہمارے ساتھ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. جی بالکل، جب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بات آئے تو سندھ ایشیا پیسیفک ریجن میں سب سے نمایاں نمبروں میں نمایاں فہرست میں شامل ہوتا ہے. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا سندھ حکومت کا ایک اور فلیگ شپ پروجیکٹ ملیر ایکسپریس وے، جس کو اب شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نام سے موسوم کیا گیا ہے، اس کا پہلا مرحلہ مکمل ہوا ہے. وزیر بلدیات سندھ سعید غنی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر، اس ایکسپریس وے کی تعمیر میں کنن بڑی رکاوٹیں بھی آئی ہوں گی. اب اس ایکسپریس وے کی تعمیر سے کراچی کے شہریوں کو بالخصوص بڑا فائدہ ہونے جا رہا ہے. کیا کہیں گے اس کی تعمیر میں جو رکاوٹیں تھیں؟ یہ عام طور پہ شہری تنقید کرتے ہیں جب منصوبے کا آغاز ہوتا ہے، تکمیل تک ویٹ نہیں کرتے. دیکھیں، بہت مسائل تھے اس میں. یقینی طور پہ زمین کے ایشوز تھے، لینڈ کے ایشوز تھے، پھر کچھ مختلف محکمے تھے جن کے کلیمز تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے فائنلی تمام چیزیں سیٹل ہوئیں. بیچ میں کووڈ کا مسئلہ آیا، اس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو تھیں ہماری ڈیلے ہوئیں. لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ کراچی میں اس وقت تک جتنے بڑے منصوبے بنے ہیں، شاید شہریوں کو سہولت دینے کے حوالے سے سب سے بڑا منصوبہ ہے. اس لیے کہ ابھی جہاں ہم کھڑے ہیں قیوم آباد کے مقام پہ، یہاں سے شاہ فیصل کالونی کا جو انٹرچینج ہے جہاں افتتاح ہو رہا ہے، مشکل سے آپ کو 5 سے 6 منٹ لگیں گے اور آپ وہاں پہنچ جائیں گے. اور ویسے اگر آپ شاہ فیصل کالونی یہاں سے جائیں تو کم از کم میرا خیال ہے کہ اگر ٹریفک نہ بھی ہو تو 35-40 منٹ کا آپ کا راستہ جو ہے وہ لگتا ہے. پھر اس کے بعد اگلا ہمارا جو پلان ہے کہ مارچ تک ہم اس کو قائد آباد تک شروع کر دیں گے. اور قائد آباد تک شروع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے ٹھٹا سفر کرنے والے لوگ، اسٹیل ٹاؤن جانے والے، اسٹیل مل جانے والے لوگ، اور ایون قائد آباد یا ایئرپورٹ کی طرف سے اگر دوسرے روٹ سے جانا چاہتے ہیں ان کو بہت آسانی ہو جائے گی. اور دسمبر میں اس کو ہم بالکل مکمل کر دیں گے. 40 کلومیٹر تک کی اس کی جو اس کا پورا جو ڈسٹینس ہے وہ پورا ہو جائے گا. اچھا، عام طور پہ ادھر جب بھی کوئی منصوبہ شروع ہوتا ہے تنقید بھی ہوتی ہے. اب شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نام سے موسوم کرنے پر بھی کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں، اس پر ان کو کیا جواب دیں گے؟ دیکھیں، تنقید تو ہر چیز میں نکل آتی ہے نا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی جو خدمات ہیں اس ملک کے لیے وہ ایسی ہیں کہ اگر بڑے منصوبے اس ملک کے ان کے نام سے منسوب کر دیا کوئی بری بات نہیں ہے. اور مجھے نہیں پتا جو تنقید کرنے والے اس کے پیچھے کیا جواز نکالتے ہیں، لیکن اس پہ کوئی حرج نہیں ہے. اور لوگ اس کو، میں سمجھتا ہوں کہ مجموعی طور پر لوگ اس پہ کوئی اختلاف نہیں کریں گے. لیکن اب کسی کو تنقید کرنی ہے بلا وجہ کی تو ہر چیز میں تنقید کا راستہ نکال لیتے ہیں. جی بالکل، جیسا آپ نے وزیر بلدیات سعید غنی کی گفتگو سنی، ملیر ایکسپریس وے کا جو دوسرا مرحلہ ہے قائد آباد تک، وہ بھی اس مارچ تک یعنی آئندہ 2 ماہ میں مکمل ہو جائے گا اور شہریوں کے لیے کھول دیا جائے گا. اس کے بعد دسمبر تک ملیر ایکسپریس وے کا 40 کلومیٹر کا مکمل ٹریک مکمل ہو جائے گا.